दोराए में खुश आमदेद। मैं हूं सैयद बाकिर सज्जाद। आज के प्रोग्राम का आगाज़ एक अफसोसनाक खबर से करेंगे। जमीयत उलमा इस्लाम समीउल हक के सरबराह मौलाना समीउल हक को आज शाम रावलपिंडी में उनकी रहायशगाह पर कत्ल कर दिया गया। गो के इस कत्ल की अभी तक वजूहात सामने नहीं आ सकी, मगर हालिया दिनों में जहां मुल्क की सिक्योरिटी की सूरत हाल पहले से ही मखदूश है, वहाँ इस अहम शख्सियत के कत्ल ने मुल्क के लिए मज़ीद मसाइल खड़े कर दिए हैं। दूसरी जानिब पिछले 2 दिन से एहतजाज और धरनों का सिलसिला जारी है। वज़ीर आज़म के खिताब के बाद यूँ महसूस हो रहा था कि हुकूमत बग़ैर कोई वक्त ज़ाया किए इस मामले से निपटने के लिए पुरअज़्म है, मगर एक मरतबा फिर मुज़ाकरात में ताअत्तुल ने एक आम शहरी की ज़िंदगी के लिए भी मुश्किलात पैदा कर दी हैं। अमलाक और गाड़ियों को जलाए जाने के वाक़यात भी मुसलसल देखने में आ रहे हैं। ये मामला कब तक चलेगा और हुकूमत और अपोजिशन जमातें इस सारे मामले में कितनी संजीदा नज़र आ रही हैं, इस पर भी बात करेंगे। आज की गुफ्तगू हैं आमिर राना साहब, जो कि काउंटर टेररिज्म और काउंटर एक्सट्रीमिज़म की दुनिया के जाने पहचाने नाम हैं, और मुनव्वर अजीम साहब जो डॉन अखबार में क्राइम रिपोर्टर हैं। हम शुरू करते हैं। मुनव्वर साहब, ये जो अभी मौलाना समीउल हक के कत्ल की खबर आई है, इब्तदाई तफसीलात क्या हैं और इशारे किस तरफ जा रहे हैं? इब्तदाई तफसील तो ये है कि अपने ये घर में थे, उनका घर रावलपिंडी में है, और अभी जो इब्तदाई बातें सामने आई उसमें ये घर में अकेले थे, और तो इनके पास काफ़ी से अपने मुलाजमीन होते हैं। जो उनका स्टेचर है उससे तो मैच नहीं करता ये बयान कि इतने बड़े लीडर थे और घर में उस बिल्कुल। हाँ, वही मैं बताना चाह रहा हूँ कि इनकी अपने साथ भी क्योंकि बहुत बड़े अकाबरीन में से हैं, पाकिस्तान के बड़े उलमा हैं, इनकी बड़ी फॉलोइंग है, तो और पाकिस्तान में उन्होंने बड़ी चेन है इनके बरसों की, तो इनके साथ इनके अपने बंदे भी थे जिनको गार्ड करते हैं। अभी इब्तदाई तक जो आई है इतलात वो काफ़ी तजाद रखती है, ऑल्दो कि जनाब ये घर में अकेले थे और उनके मुलाजिमीन सौदा लेने के लिए घर गए हुए थे, वो बाज़ार गए हुए थे। बाज़ार जब वो बाज़ार से वापस आए तो उनके मुलाजिम ने उनको ज़ख्मी हालत में घर के अंदर पाया। किस तरह से ज़ख्मी हुए थे? मजरूब के साथ? अभी जो बज़ाहिर जो है इनकी जिस्म पर निशान जो बज़ाहिर है वो छुरियों के निशान है कि उनको स्टैप किया गया, और काफ़ी ब्रूटली और काफ़ी दफ़ा इनको स्टैप किया गया है। कुछ फायरिंग की भी इतला है, लेकिन जब तक पोस्टमार्टम नहीं होता है तो फायरिंग आप वुंड्स आइडेंटिफाई नहीं कर सकते उसके अंदर कितनी गोलियां मारेंगी, लेकिन उनके पूरे हाथ के ऊपर, उनके जिस्म चेस्ट के ऊपर स्टैप वुंड काफ़ी सारे हैं, मल्टीपल टाइम उनको स्टैप किया गया है। और जब मुलाजिम घर पे आए उनको ज़ख्मी हालत में देखा है, उसके ये अल्फाज थे, और उनको रश किया गया हॉस्पिटल की तरफ, और फॉर्चुनेटली वो हॉस्पिटल जाने से पहले या हॉस्पिटल पहुँच के दम तोड़ गए हैं, इसकी अभी कंफर्मेशन नहीं आई है। कोई इब्तदाई इशारे कि किस तरफ जा रहे हैं? ये इब्तदाई इशारे जी कहना कबल वक्त है। अभी पुलिस भी काफ़ी एहतियात से काम लेगी, क्योंकि आपको पता है अभी मुल्क के हालात जो हैं बड़े वैसी डिस्टर्ब हुए हुए हैं। पिछले 3 रोज़ से मुल्क में काफ़ी प्रोटेस्ट वगैरह हो रहा है। इन हालात में एक बड़े मजहबी स्कॉलर का, एक आलिम दीन का मर्डर हो जाना, ये एक मतलब जो ऑलरेडी जो मजहबी तंजीमात जो प्रोटेस्ट कर रही हैं, तो ये और भी खुदा न खास्ता और हालात ख़राब होने की तरफ जा सकते हैं। और इस वजह से इनके फ़ौरन कत्ल होने के बाद की इत्तला आने के बाद इस्लामाबाद वैसे ही हाई अलर्ट पे मौजूद है, और पुलिस थी तो आपारा में थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस शुरू हो गई थी, लेकिन पुलिस रोडों पे थी पहले ही, तो उन्होंने इसको काउंटर कर लिया, और अब भी आपारा के हालात नॉर्मल हो गए। और अभी शहर के हालात को कंट्रोल करने के लिए एक मीटिंग भी कॉल कर ली है, SSP और कैपिटल एडमिशन वाले मीटिंग करें, एक फर्दर राय अमल तय कर रहे हैं कि इस चीज़ पे अगर लोग रोडों पे आते हैं या हालात ख़राब होते हैं, जब हमारा मतलब मुल्क में पास में अगर देखा जाए तो जब भी कोई बड़ा सियासतदान या मजहबी कत्ल होता है तो एक मुल्क में हालात ख़राब हो जाते हैं, तो उसको भी काउंटर करने की ज़रूरत होती है। और आमिर साहब से पूछते हैं। आमिर साहब, इनको अफगान तालिबान का वालिद, फादर ऑफ अफगान तालिबान, ये खास करके वेस्टर्न मीडिया की एक टर्म है जो उन्होंने कॉइन की हुई थी, तो आप क्या देखते हैं कि जो अफगानिस्तान का रिकन्सिलिएशन प्रोसेस जो अब एक दोबारा से रिवाइव करने की कोशिश हो रही है, उसका भी इससे ताल्लुक हो सकता है? ये इनके कत्ल से अभी हाल ही में एक अफगान डेलीगेशन भी उनसे आके मिला था, और जब हम ऑफ कैमरा बातचीत कर रहे थे तो उस वक्त कहा था कि जो ये मिलिटेंसी में जो कुछ लीडर्स इन्वॉल्व रहे थे, तो उन सब का भी कत्ल इसी तरह से हुआ जो कुछ पहले इस तरह के जो मर्डर्स हुए हैं। देखिए, पहले तो ये कहना कबल अज़ वक्त है कि इनका बराह रास्त कोई अफगानिस्तान में जो पीस प्रोसेस है उसके साथ ताल्लुक़ है, लेकिन इस पहलू को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इनका कितना अमल दखल था उस पूरे प्रोसेस के अंदर,
अभी उसको भी देखने की बात है। जो अफ़गान उलमा का डेलीगेशन आया था उसने मुलाकात ज़रूर की थी, अफ़गान हुकूमत भी इनसे बार बार राब्ते में रही है, शायद उनकी अपनी ख्वाहिश भी थी कि वो कोई मुसालियत के अंदर किरदार अदा करें, लेकिन शायद तालिबान की तरफ से कोई इतना रिस्पांस नहीं था, क्योंकि तालिबान की क़यादत तब्दील हुई है और नए लोग हैं, अभी वो कबल अज़ वक्त है। लेकिन इनकी जो इंटरनल इसकी इम्प्लिकेशंस हैं वो बहुत ख़तरनाक हैं। हमें पता है कि लोग अभी सड़कों के ऊपर हैं, और एक और जो मसलक हैं उनके रहनुमा का इस तरीके से कत्ल हो जाना वो सूरत हाल को गंभीर कर सकता है। अगर दो मुखालिफ मसालिक के लोग सड़कों के ऊपर हों तो मेरा ख्याल है कि ये वक्त है कि हुकूमत को फौरी तौर पे किसी वाज़ेह लाहे अमल का ऐलान करना पड़ेगा। ख़ाह वो ऑपरेशन की तरफ जाते हैं उसका भी फ़ैसला करना पड़ेगा, या इनके पास कोई पॉलिटिकल ऑप्शंस हैं, पीस वो जो अब मुज़ाकरात का अमल है। एक बात अमल तो ये हो सकता है जिस ऑप्शन को इन्होंने अभी तक एक्सप्लॉइट नहीं किया है, जो लाल मस्जिद में इन्होंने किया था, कि उलमा इकराम को इकट्ठा करें, जो मॉडरेट हैं, जो सरकर्दा उलमा हैं, उनकी कमेटी बनाएं, उनको भेजें और सूरत हाल को पेसिफाई करने की कोशिश। इससे पहले कि हम उन ऑप्शंस पे आए, और जैसे मुल्क 2 दिनों से तकरीबन जो कारोबार ज़िंदगी है वो मफलूज होकर रह गया इस एहतजाज की वजह से, तो हम उस पर आए तो अगर एक बड़ा सिनिकल सा क्वेश्चन है, आम हालात में मैं ये नॉर्मली इस तरह के क्वेश्चंस नहीं करता, कि हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, जिन्होंने वजारत दाखिला का कलमदान भी अपने पास रखा हुआ है, वो एक बैरून मुल्क दौरे पे गए हुई हैं, जबकि यहाँ पर मुल्क के अंदर ऐसे हालात हैं कि हर तरह से निज़ाम ज़िंदगी जो है वो बंद होकर रह गया। तो चीन का दौरा तो अपनी जगह इम्पॉर्टेंट, लेकिन आप क्या समझते हैं कि उनकी एब्सेंस में फवाद चौधरी, नूर अल हक कादरी साहब या जो शहरियार आफरीदी हैं वो इस मसले को हल कर सकते हैं, या कोई और बिहाइंड द सीन कोई हाथ है जो इस मामले को देख रहा है? और हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि वज़ीर आज़म अगर बैरून मुल्क दौरे पे गए हुए हैं तो इसको इसका ख्याल कर रहे हैं। देखिए, जहाँ तक बिहाइंड द सीन जो हाथ का आप कह रहे हैं उसकी तरफ तो इशारा आज DGISPR का जो बयान है उसके अंदर भी है कि वो जिन खुफिया हाथ की बात कर रहे हैं वो पहले भी अमल में रहा है, और वो चूँकि प्राइम मिनिस्टर के अंडर एक इदारा है तो उनके बिहाफ के ऊपर शायद उनकी प्रेजेंस ज़रूरी होती है। वज़ीर आज़म या वज़ीर दाखिला चूँकि उनके पास ही कलमदान है, हम कहेंगे, देखिए डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट आइडियली तो वज़ीर दाखिला को यहाँ पे होना चाहिए क्योंकि इंचार्ज हैं, लेकिन क्या उनकी गैर मौजूदगी के अंदर क्या प्रोसेस नहीं चल सकता? अगर कोई फ़ैसला होता है तो वज़ीर आज़म का काम और वज़ीर दाखिला का काम शायद एक अप्रूव करने से ज़्यादा नहीं है। मशावरत का अमल वो वहाँ पे भी जारी रख सकते हैं, लेकिन चीन का दौरा बड़ा इम्पॉर्टेंट दौरा था। हमें पता है पाकिस्तान किस एक नाजुक माशी बहरान से गुजर रहा है, वो आमिर साहब जो माशी उसका एस्पेक्ट है वो हम उसको डिस्कस करते हैं। लेकिन अभी मेरा ख्याल है कि इसको उनकी जो भी टीम मौजूद है, बजाय इसके हम देखें वो हैं या नहीं हैं, इसको फौरी तौर के ऊपर उनको कोई लाहे अमल के साथ सामने आना पड़ेगा। मुज़ाकरात को अगर ये प्रोलॉन्ग करते हैं तो ये बदलती हुई सूरत हाल में ये सिक्योरिटी के मज़ीद चैलेंज को गंभीर कर सकते हैं। सियासी ऑप्शंस हैं, मुज़ाकरात का है, ऑपरेशंस का है, उसको जल्द अज जल्द जो है उसकी तरफ जाना। मुनावर से आपकी भी राय लें, क्योंकि आप इन एहतजाज को भी कवर करते रहे हैं, कि वज़ीर आज़म साहब की एक तकरीर हुई, सबको एक बड़ी उम्मीद बन चली थी, क्योंकि उन्होंने बड़ा एक वाज़े लाए अमल इख्तियार किया था, एक बड़ी क्लियर स्ट्रेटजी मुल्क के सामने रखी थी, लेकिन उसके बाद जो कुछ वो देखा गया उस तरह का रिजॉल्व हमें नज़र नहीं आया। एक तरफ प्राइम मिनिस्टर की जो अपनी क्रेडिबिलिटी है जो उनकी स्टेटमेंट की वजह से इस इशू पे बनी थी वो एट स्टेक है। दूसरी बात जो जिस तरह आमिर साहब भी कह रहे थे कि जितना डिले कर रहे हैं ये मसला मज़ीद कॉम्प्लिकेट होता जा रहा है, उसको मज़ीद जिसको हल करने में मुश्किल दरपेश आएगी। आपने खुद देखा होगा कि पहले दिन की निस्बत अब पार्टिसिपेशन बढ़ रही है। आप क्या इस बात से मुत्तफिक हैं कि ये जो कन्फ्यूजन देखी जा रही है हुकूमत की तरफ से या इनडिसाइसिवनेस देखी जा रही है उससे पेचीदगियाँ बढ़ेंगी? उसने पेचीदगियाँ होती नहीं है, हर डिपार्टमेंट जो होता है, जिस तरह आपने कहा कि इमरान खान साहब बाहर उनके पास वज़ारत दाखिला कलमदान है, हर डिपार्टमेंट हर अफसर अपने अपने से काम कर रहा होता है। इमरान खान के अगर होने से इतना फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि एक स्टेट मिनिस्टर और इंटीरियर मौजूद है और वो राब्ते में है, वो सब इदारे अपना अपना काम कर रहे हैं। इसमें जो है ना, इस किस्म की सिचुएशन पे जो होते नाजुक में आप
کو بڑا سوچ سمجھ کے اور ایک پورا رائے عمل طے کر کے جو ہے نا چلنا پڑتا ہے. لیکن ابھی اس وقت کہاں پہ کھڑے ہیں؟ اگر آپ کیونکہ گراؤنڈ رپورٹنگ بھی کرتے ہیں، آپ بتائیں کہ اس وقت کیا نیگوسیشنز ان کی پروگرس کر رہی ہیں یا کس طرح کا بھی اس وقت جو رائے عمل اختیار کیا گیا ان کے ساتھ؟ ابھی تو فی الحال جو ان کو پالیسی دی کوئی اس طرح ڈائریکٹ نہیں گئی کہ آپ نے کیا کرنا ہے. پولیس کی اور جو پورے ملک میں جہاں جہاں پولیس ہے اپنے اپنے علاقے میں اور جو ایڈمنسٹریشن وہاں کی، ان کا ابھی صرف یہ ٹاسک دیا گیا کہ آپ نے لا اینڈ آرڈر مینٹین رکھنا ہے. آپ نے جو لائیو ہے اس کو آپ نے نارمل کرنی ہے، آپ نے املاک کو نقصان نہیں پہنچنے دینا ہے، آپ نے روڈز کھلوانی ہے. آلدو یہ جو ڈائریکشن جو دی ہوئی ہیں کیپٹل میں اس قسم کی حد تک جو ہے پولیس اور ایڈمنسٹریشن دونوں کامیاب ہوئی ہیں. آلدو فیض آباد انٹرچینج پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ اسلام آباد اور پنڈی کا مین روٹ فیض آباد ہے. اگر آپ اس کو بلاک کر دیں تو کیپٹل آدھ زیادہ پیرالائز ہو جاتا ہے. منور اسی طرح بہت سے شاہراہیں بالکل آئی جی پرنسپل روڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ دیکھیں ابھی منور اس پہ ایک ساتھ ہی ہم بریک لیتے ہیں اور منور سے ہم اجازت بھی لیتے ہیں، اور جب دوبارہ ہم گفتگو جاری رکھیں گے تو اس کے جو کنٹروورسی چل رہی ہے اس کے دیگر پہلوؤں پر بات ہوگی. ویلکم بیک. اس حصے میں میرے کو ہوسٹ اسد رحیم بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں، اور ہم جیسے پچھلے حصے میں بات کر رہے تھے ملک میں ہونے والے احتجاجی مظاہروں کی، تو وہی آگے ہم اس بات کو لے کے آگے چلیں گے. اور آج 2 دن کے مظاہروں کے بعد پہلی دفعہ ڈی جی ISPR ان مظاہروں پر بولے ہیں. سنتے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا. افواج پاکستان اس وقت جس کام میں مصروف ہیں اس کام سے ان کی توجہ دائیں بائیں نہ ہونے دیں اور اس سٹیج پہ نہ لے کے جائیں جہاں کے آئین اور قانون کے بالادستی کے لیے جو کام کرنے چاہیے وہ کیے جائیں. اور تیسرا، ڈائیلاگ کے دوران اگر کوئی ایک آدھی بات اوپر نیچے دونوں سائڈ سے ہوئی ہے تو ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ ڈائیلاگ کا مقصد جو ہے وہ ایک بہتر صورتحال کی طرف جانا ہے. حکومتی وقت کے ساتھ ان کے مذاکرات اگر ہوں تو دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ بات سننی چاہیے اور اس سٹیج پہ نہ آئے کہ جہاں یہ بات افواج پاکستان کے ذمہ داری میں آ جائے. وہ سٹیج نہیں آنی چاہیے. یہ ہمارا ملک ہے، اس میں کسی قسم کی شرانگیزی یا اختلال پسندی نہیں ہونا چاہیے. رانا صاحب، آپ نے سنا ڈی جی ISPR میں جنرل آصف غفور صاحب بتا رہے تھے. اس بات سے تو شاید ہم سب متفق ہیں کہ جب عدم استحکام ہوگا تو اس سے افواج پاکستان ان کے جو بنیادی فرائض ہیں اس سے ان کو ڈسٹریکشن ہوگی. لیکن ہم شاید ایک اس چیز پر بھی ہمیں ضرور اصرار کرنا چاہیے کہ جہاں پر انہوں نے کاؤنٹر ٹیررزم میں ایک لیڈ رول رکھا ہوا تھا وہاں پر کاؤنٹر ایکسٹریمزم میں بھی ان کا ایک کردار ہے، اور ابھی ہمیں اس طرح کی کاؤنٹر ایکسٹریمزم میں کامیابیاں حاصل نہیں ہوئیں. اور یہ جو ابھی جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں یہ بھی اسی کا ایک شاخسانہ ہے. آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ نہیں، میری آپ سے رائے ذرا مختلف ہے. فوج کا جو رول ہے اداروں کا، وہ انہوں نے دہشت گردی کے خلاف بڑا مؤثر ہے، اہم ہے، اور انہی کی وجہ سے صورتحال بہتر ہوئی ہے. لیکن جہاں تک انتہا پسندی کی بات ہے، اس میں رول میرا خیال ہے کہ جو باقی ادارے ہیں ہمارے، جو سویلین سائیڈ ہے، تعلیمی ادارے ہیں، یونیورسٹیز ہیں، جامعات ہیں، میڈیا، ان کا رول بنتا ہے. لیکن اس کے باوجود فوج جو ہے اپنے طور کے اوپر انتہا پسندی کے خلاف ان کے کئی انیشیٹو چل رہے ہیں. بلکہ خاص طور کے اوپر جو پیغام پاکستان کا جو انیشیٹو ہوا تھا، وہ جو ایک فتویٰ ہے دہشت گردی کے خلاف، اس کے ظاہر ہے کہ اس کو پوری حمایت حاصل رہی ہے ہمارے عسکری اداروں کی. اور اس کے علاوہ بھی ان کی کئی کاوشیں ہیں وہ چل رہی ہیں. لیکن جب تک یہ پورا پروسیس جو ہے اس عمل کی ذمہ داری سیاسی حکومتیں، باقی سول سوسائٹی نہیں لیتی، بھی وہ لیڈ جو ہے وہ تو سویلین گورنمنٹ کے پاس جاتی ہے. لیکن کیونکہ ہم ڈرائیونگ سیٹ میں ان کو ہی دیکھتے ہیں تو ظاہری بات ہے ہماری ایکسپیکٹیشنز ان سے ہی رہیں گی کہ کاؤنٹر ایکسٹریمزم کو بھی کہ یہ کیا کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. اور یہاں پر اگر کاؤنٹر جو ایکسٹریمزم کے فرنٹ پہ فیلیورز کی وجہ سے ہمیں یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے تو ہم میرا خیال میں حق بجانب ہے کہ یہ سوال کرنے میں. نہیں، اس میں میرا خیال ہے کہ اگر آپ بات کر رہے ہیں کچھ ایسے میئرز کی جو
काउंटर टेररिज्म के साथ होते हैं एक स्पेसिफिक पर्सपेक्टिव में, फिर तो शायद उनकी ज़िम्मेदारी बनती है। लेकिन अब जो इंतहा पसंदी है ये एक बड़ा कौमी मसला है, इसकी जो जड़ें जो बहुत हमारे रवैयों के अंदर फैली हुई हैं, इसका ताल्लुक़ हमारे निज़ाम तालीम के साथ है, एक पूरे नज़र हयात के साथ है, शनाख्त के मसले के साथ है। ये सारी अगर ज़िम्मेदारी दे देंगे तो फिर जो हमारे पास पार्लियामेंट के इदारे हैं, जो मुकालमे के फ़ोरम हैं, जो राय साज इदारे हैं, तो उनका किरदार कहाँ पे जाएगा? ज़ाहिर है कि आप इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी जो है एक अस्करी इदारे के सुपुर्द नहीं कर सकते। हाँ, उनसे आप उनकी राय ज़रूर ले सकते हैं, जहाँ पे उनकी मावनत की ज़रूरत हो, जो हार्ड कंपोनेंट हो उनको यकीनन उसमें शामिल कर सकते हैं। लेकिन ऑनरशिप, पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला इस वक्त यही है इंतहा पसंदी के पस मंज़र के अंदर कि एक ख़ास किस्म का इबाम है और हम जिम्मेदारियां एक दूसरे के ऊपर शिफ्ट करते रहें। मेरा ख्याल अब उससे निकलना चाहिए। वज़ीर आज़म की स्टेटमेंट इस हवाले से बड़ी खूब कहा कि इसमें इबाम है, तो लेकिन मैं असद साहब से ये पता करना चाहूँगा कि यहाँ पर जो एहतजाज की लीडरशिप है उसने बड़ी इश्तिहाल अंगेज़ तकरीरें की कौमी इदारों के ख़िलाफ़, लेकिन हम देखते हैं कि उनको एक मुख्तलिफ तरीके से ट्रीट किया जाता है, एक और मेयार पे देखा जाता है, जबकि मीडिया में जो डिसेंट है या उनके जो पॉलिटिकल डिसेंट जो लोग दिखाते हैं उनको एक डिफरेंट तरीके से डील किया जाता है। ये ऐसा तजाद हमें देखने के लिए क्यों मिलता है और क्यों नहीं इन सबको एक ही स्टैंडर्ड से डील किया जाता? जनाब, ऐसा तजाद आपको देखने को मिलता है क्योंकि इस बयानिए में आपकी ठीक तरह की मैसेजिंग ही नहीं है। आपने एहतजाज की क़यादत की बात की तो उसमें मौलाना फजलुर रहमान सबसे सामने हैं और उन्होंने बहुत एक दिलचस्प हवाला दिया कि जी मुस्लिम लीग नवाज ने क्या फैसला कबूल किया था अदालत उज़्मा का जब मियाँ साहब को नाअहल करार दिया गया था। उनकी बात दुरुस्त है कि शायद उन्होंने उस फैसले से इत्तफाक नहीं किया, लेकिन उस पर अमल दरामद की गई थी। यहाँ आप फैसले को छोड़ें, आपने तो रियासत के अदारों की तौहीन की है और आपने तो धमकाया है, आपने जज साहिबान को धमकाया है, आपने सिपाही सलार को धमकाया है, तो आप तो एक तरह से रियासत के खिलाफ म्यूटनी कर रहे हैं। तो जब फजलुर रहमान साहब जैसे मंजे हुए सियासतदान इस तरह की बात करते हैं तो भरपूर अफसोस होता है। अगर हम दूसरी जान देखें उन तंजीमों को जिनका काम ही यही है, तो वो फिर आपकी ही बात है बाकिर साहब कि आप किन लोगों को दहशतगर्द करार देते हैं और किन लोगों को इंतहा पसंद करार देते हैं। यहाँ हम शायद इंतहा पसंदी को सही तरह कैटेगराइज नहीं कर पाए। जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ऐसी सियासी जमातों को इंतखाबात कंटेस्ट करना देती है तो आप तब से ही अपना बयानिया कमजोर करते जा रहे हैं। और तीसरी बात, आपने फौजी क़यादत की बात की, शायद उनकी बात दुरुस्त हो कि हमें हर चीज में घसीटा जाना नहीं चाहिए, लेकिन ये पाकिस्तान जैसे मुल्क में मामले कुछ ज्यादा पेचीदा होते हैं और ये भी तस्लीम करना चाहिए कि जब जज साहिबाना बेबाक और बहादुर फैसला किया है और जब हुकूमत वक्त ने उसका साथ दिया है तो शायद अस्करी कुव्वतों को भी अपना किरदार समझना चाहिए और ये भी देख लेना चाहिए कि रियासत की उस तरह की कैपेसिटी नहीं है जब तक कि फौज अपना किरदार अदा नहीं करेगी। असद साहब, एक मिनट में आमिर राना से आपसे कंटिन्यू करना चाहूँगा कि हमें यहाँ पे एक जैसे कहते हैं ना सिल्वर लाइनिंग भी एक नज़र आई है कि हुकूमत और अपोजिशन में बड़े अरसे बाद हमने एक हमआहंगी देखी है, चाहे उसे कहते हैं कि हमने नेशनल एक इशू के ऊपर हम इकट्ठे हो गए हैं। तो क्या हम इसको मतलब गोइंग फॉरवर्ड फ्रॉम दिस इंसिडेंट, ये एहतजाज हैं आज नहीं कल परसों ये ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन हमारे मुल्क में ब्लास्फेमी लॉ का एक अब्यूज़ रहा है, उसको मिसयूज़ किया जाता है अपने चाहे पॉलिटिकल ओपोनेंट्स हैं चाहे पर्सनल ओपोनेंट्स हैं उनके खिलाफ। तो क्या ये इनका जो अकट है जो अपोजिशन का और हुकूमत का, ये मिल के आइंदा किस चीज़ की पेश कदमी कर सकते हैं कि जनाब कि इसको हम आइंदा नहीं होने देंगे इस तरह की चीज़ को? मेरा नहीं ख्याल, क्योंकि सियासी तरजीहात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। जहाँ तक कौमी सलामती के अमूर हैं उनके ऊपर पाकिस्तान की खुशकिस्मती है कि पाकिस्तान की सियासी क़ुव्वतें हमेशा एक पेज पे रही हैं, बावजूद के कुछ उनके रेजोल्यूशन के बावजूद। हाँ, वो स्वात का ऑपरेशन हो, जब पार्लियामेंट में मामला आया तो तमाम अपोजिशन और हुकूमती पार्टियाँ साथ थीं, या APS का वाक़या हुआ, नेशनल एक्शन प्लान को जब पार्लियामेंट के अंदर लाया गया तो सबका उस पर इतफ़ाक़ था। और ये बड़ा खुशाइंद है कि इस मरहले के ऊपर भी तमाम जमातों का सियासी जमातों का इत्तफाक है। ये कौमी सलामती का मसला है, वो बड़ा खुशाइंद है, लेकिन इससे कोई तवक्को रखना कि बहुत इससे कोई पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन का अमल चलेगा, मेरा ख्याल है पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन नहीं मैं बात करता, मैं कह रहा था कि ब्लास्फेमी लॉज
ایک پاکستان میں ایک مسئلہ ہے، لیکن چونکہ یہ اب یہاں پر اکٹھے ہو گئے ہیں تو کیا اسی کنسنسس کو آگے لے کے جا کے بلاسفیمی لا کے مس یوز کو روکنے کے لیے کوئی لیجسلیشن لا سکتے ہیں؟ دیکھیے وہ لانی تو چاہیے، لیکن ابھی یہ اتنا سینسٹیو مسئلہ ہے، نہ تو حکومتی پارٹی اس کا رسک لے گی، نہ ہی کوئی اور اپوزیشن پارٹی لے گی۔ اپوزیشن پارٹی اس کے لیے، بلکہ پارلیمنٹ کے لیے تو سب سے بڑا مسئلہ اس وقت 18ویں ترمیم کو بچانے کا ہے، وہ کسی طریقے سے بچے تاکہ وہ جو ایک پورا ایک میثاق ہمارے ہاں ہوا، نیا سوشل کانٹریکٹ صوبوں کے درمیان اور چھوٹے یونٹوں کے درمیان، وہ یقیناً اس کی ترجیح ہونی چاہیے۔ ہاں جب آپ کے ہاں ہمارا دیکھیے جو تھریش ہولڈ ہے ایکسٹریمزم کے حوالے سے بہت بڑا ہے، جب نیرو ڈاؤن ہوگا ٹالرنس ریاست کے اداروں کی بڑھے گی تو اس طرح کے جو قوانین ہیں کانسٹیٹیوشن کے اندر اور بہت ساری کلازز ہیں ان کو ضرور پارلیمنٹ ریویو کرے گی۔ ایک اچھی خبر بھی آ رہی ہے ابھی اس میں کہ شاید کوئی مذاکرات جو ہیں وہ حکومت کے اور مظاہرین کے کامیاب ہو گئے ہیں، تو آپ کہہ سکتے ہیں وے فارورڈ کیا ہوگی؟ ابھی کیونکہ تفصیلات ہمارے پاس نہیں آئی ہیں، تو کیا وہ یہ کیس کو پرسو کرنے کے حوالے سے ہوں گی، یا اس مسئلے کو جیسے ہم پچھلے بھی کویسچن میں بات کر رہے تھے کہ اس مسئلے کا مستقل بنیادوں پر تدارک کس طرح کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے یہ تو بڑی خوش آئند خبر آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہے۔ جو قانونی پہلو ہیں وہ میرا اسد صاحب جو ہے وہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ جو پٹیشن دائر کی گئی ہے اس کا سکوپ ہوگا، لیکن میرا خیال ہے کہ مذاکرات جو ہیں حکومت کی اپنی شرائط کے اوپر ہونی چاہیے، وہ سب سے اہم ہیں۔ اگر کوئی ایسا میسج گیا کہ یہ گروپوں نے اپنی بات منوائی ہے اور وہ ایک عطا کا تاثر گیا، میرا خیال ہے کہ یہ مزید ان کو حوصلہ افزائی ہوگی۔ آئندہ اس طرح کے مسائل دیکھیے بدلتی ہوئی دنیا کے اندر مسائل آتے رہیں گے۔ ہالینڈ کے اندر دوبارہ سے کارٹون کا مسئلہ کھڑا ہونے والا ہے، تو یہ بار بار یہ آپ ان کو امپاور کرنے والی بات ہے۔ تو اس لیے جتنے بھی مذاکرات ہیں، جو بھی اس کے پولیٹیکل سلوشن ہیں، اور میرا خیال ہے کہ جو بہتر سلوشن اس کے اندر ہو سکتا تھا یا ابھی ہونا چاہیے اگر نہیں ہوا، تو اس میں گارنٹی کے طور کے اوپر پاکستان کے تمام نامور جو علماء کرام ہیں، جو مذہبی سیاسی جماعتوں کے لیڈر ہیں، ان کو اس میں شامل کرنا چاہیے، اس ایکارڈ پہ، اس میثاق پہ ان سے سائن لینے چاہیے۔ جس طریقے سے پیغام پاکستان کے اوپر ہوئے تھے، تو شاید اس سے ہمیں کچھ امید بن سکتی ہے کہ یہ جو ایک خاص بلیک میلنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے چھوٹے گروہوں کی طرف سے، مذہبی گروہوں کی طرف سے، اس کا برستہ رکنا چاہیے۔ پاکستان کی اکانومی، سماج، ہماری سیاست، پورا سٹرکچر جو انوائرمنٹ بدل رہی ہے، وہ اس قسم کے کیوس کا متحمل ہو ہی نہیں سکتا۔ ہمیں تھوڑا سا جب ہم آگے کی بات کرتے ہیں تو اپنے گریبان میں جھانکنے کی بھی ضرورت ہے کہ جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ایسا ایلیگیشن جس کو کورٹ میں وہ پروو بھی نہیں کر سکے، ایٹ لیسٹ جو آپ کی عدالت عظمیٰ ہے وہاں پہ جا کے اس کو پروو نہیں کر سکے، تو اس پہ پورا ملک ایک سٹینڈ سٹل پہ آ گیا۔ اسی طرح ہم نے مشال خان میں کیس میں بھی دیکھا کہ جہاں پر ان کو موب نے آ کے لنچ کر دیا۔ تو یہ ہم غلط کہاں پہ ہوئے تھے؟ یہ کیا ابھی ہوئے یا یہ ہمارے کافی عرصے سے یہ مسئلہ چل رہا ہے جس کو ہم اگنور کرتے آئے ہیں؟ دیکھیے بڑا حساس مسئلہ ہے، اور اس کا ظاہر ہے کہ اس کی جو جڑیں ہیں وہ ہمارے بہت پیچھے تک جاتی ہیں، اور جس طریقے اصل میں یہ جو ہمارا تقسیم کے بعد کا پاکستانی شناخت کا مسئلہ تھا اس کے ساتھ جڑا ہوا تھا۔ مذہب ہمیں لگتا تھا کہ ایک گلو ہے جو پورے سماج کو اور مختلف طبقات کو، اکائیوں کو جوڑ دے گا، لیکن یہ پروجیکٹ اس میں کامیاب نہیں ہوا یہ کہ بجائے کہ مذہب ایک مثبت قوت کے طور پہ استعمال کرتے، انہوں نے یہ پورا پروجیکٹ ہے مذہبی گروہوں کو دے دیا، اور مذہبی گروہوں نے مذہب کو، آپ کی نظریاتی شناخت کو اپنے پولیٹیکل گینز کے لیے، اپنے مفاد کے لیے، اپنے فرقہ وارانہ مفاد کے حصول کے لیے، اس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے استعمال کیا، بجائے اس کے کہ یہ مذہب جو ظاہر ہے کہ پاکستان جو ہے 95% مسلمان ہے، اور یہ ہمیں اکٹھا کرتا، وہ فرقوں کو ہم نے آؤٹ سورس کرنے کی وجہ سے یہ بلکہ یہ آؤٹ سورس کرنے کی وجہ سے لوگوں نے اس کو اپنی چھوٹی چھوٹی دکانیں بنا لی اور اپنے پرسنل گینز کے لیے استعمال کیا۔ عامر رانا صاحب، آپ کا ہمارے ساتھ انسائٹ اپنی شیئر کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ اب ہم ایک وقفے پہ چلتے ہیں، اور جب وقفے سے واپس آئیں گے تو وزیر اعظم کا دورہ چین کے حوالے سے بات ہوگی۔ ویلکم بیک۔ اس حصے میں بات کریں گے وزیر اعظم کے اہم دورہ چین کی، جس میں حکومت نے بہت سی امیدیں لگا رکھی ہیں۔
सऊदी अरब से बेल आउट पैकेज के बाद पाकिस्तान के दरीना दोस्त चीन की तरफ से मुल्क को माशी मसाइल से निकालने के लिए क्या पैकेज सामने आता है, इस हवाले से अभी कोई हतमी बात तो नहीं कही जा सकती, मगर इसके वाज़े अमकानात हैं कि चाइना की तरफ से आने वाली इमदाद से किसी हद तक मुल्क की मईशत को सहारा मिल सकेगा। इस सेगमेंट में हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं पाकिस्तान काउंसिल ऑन चाइना के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर फजलुर रहमान साहब। डॉक्टर साहब चाइना अफेयर्स पे एक्सपर्ट हैं, पहले NDU के साथ भी मुंसलिक रहे और इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ इस्लामाबाद के साथ भी रहे। डॉक्टर साहब, हम जब अभी हमारे डेलीगेशन जा रहा था तो उन्होंने कहा कि हम कोई उम्मीदें लेके नहीं जा रहे, और जैसा कि अभी आपने ये अभी इब्तदाइया मेरा सुना होगा कि ये चाइना का दौरा हो या कोई और वज़ीर आज़म का दौरा हो, वो इस एक्सपेक्टेशन से शुरू होता है कि हम कुछ ना कुछ वहाँ से लेके आएंगे, फाइनेंशियल बेल आउट या किसी तरह के अपनी मईशत को सहारा देने के लिए कोई चीज़ लेके आएंगे। क्या एक्सपेक्टेशंस हैं और आप क्या समझते हैं कि वज़ीर आज़म और उनकी जो टीम है वो एक पूरी तैयारी के साथ गई है कि इस दौरे से, जो कि बहुत अहम है, उससे भरपूर फ़ायदा उठाया जा सके? जी यकीनन जो इस नौइयत का दौरा होता है तो उससे पहले बहुत से मामलात ऐसे होते हैं जो तय करने होते हैं, जो कि दोनों हुकूमतों के माबैन जो है वो तय हुए हैं। इसके अंदर चाइनीज़ एम्बेसी जो है वो रेगुलर बेसिस के ऊपर जो है वो एंगेज रही है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ, और तमाम मामलात जो हैं वो तय किए गए हैं। 26 तारीख को चाइनीज़ एम्बेसी में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें मीडिया के लोगों को भी बुलाया गया था, थिंक टैंक्स को भी बुलाया गया था। तो वहाँ पे चाइनीज़ एम्बेसडर साहब जो हैं उन्होंने इशारा दिया था कि आपको खुशखबरी मिलेगी, हम आपको हर तरह से मदद देने के लिए तैयार है, लेकिन वो क्या खदो खाल क्या होंगे? अगर कोई हमें कोई चीज़ मिलनी है तो वहाँ से क्या हमारी कौम क्या एक्सपेक्ट कर सकती है? जी, इस सिलसिले में मेरा ख्याल है कि जो मौजूदा हमारे मुआशी हालात हैं उनको सामने मद्देनज़र रखते हुए जो है कुछ ऐसा पैकेज सामने आएगा जिससे कि जो गवर्नमेंट के मौजूदा मुआशी मसाइल हैं उनमें थोड़ा सा रिलीफ मिले, और जो गवर्नमेंट के प्लान्स हैं जिसके अंदर जॉब क्रिएशन की बात हो रही है, जिसके अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात है, जिसके अंदर एग्रीकल्चर को प्रमोट करने की बात है, तो इन तमाम अमूर के ऊपर जो है मेरा ख्याल है कि बहुत से मुआहदे भी होंगे और बहुत सी अंडरस्टैंडिंग भी डेवलप होगी, क्योंकि ये वज़ीर आज़म साहब का पहला दौरा है चीन का। तो इसलिए इस दौरे में यकीनन ये एक ट्रेडिशन भी रही है कि चीन की तरफ से जो नई हुकूमत आती है पाकिस्तान में उसके लिए कुछ ना कुछ जो है वो ऐलान किया जाता है। तो उम्मीद की जाती है कि इस दौरे के अंदर भी जो है बहुत सी ऐसी चीज़ें होंगी जो पाकिस्तान के लिए मुआशी तौर पर और इक़्तिसादी तौर पर और लॉन्ग टर्म जो हमारे डेवलपमेंट प्लान्स हैं उनके लिए जो है वो सूदमंद होंगी। तो हम हर दफ़ा जब बात करते हैं कि फाइनेंशियल बेल आउट मिले तो हम IMF की कंडीशन से बच सकेंगे, जिनकी वजह से एक जिसे कहते हैं ना बेल्ट टाइटनिंग करनी पड़ती है, तो हम उस बेल्ट टाइटनिंग से बचना क्यों चाह रहे हैं? IMF को आप अपनी एक तरफ रख दें, IMF मिलता है, लेते हैं, नहीं लेते, लेकिन आप क्या ये नहीं समझते कि हमें बेल्ट टाइटनिंग करने की ज़रूरत है, जिसमें हमें आपकी पब्लिक सेक्टर जो एंटरप्राइजेज है जो लॉस मेकिंग है उनको आपने अपना प्राइवेटाइज करना है या उनके लॉसेस को कर्टेल करना है, आपने अपनी टैक्सेशन को बेहतर करना है, अपनी इंपोर्ट्स को बेहतर करना है। तो हम उससे अगर ये जो है बेल्ट टाइटनिंग से बचते रहेंगे तो जो ये विशेष साइकिल है बार बार हमें कभी इस दरवाजे पर कभी उस दरवाजे पर लेके जाता है, तो इससे हम निकल पाएंगे? देखिए, जो बेल्ट टाइटनिंग का जो कॉन्सेप्ट है जो आप बात करें उसके अंदर जो है वो मैसिव रिफॉर्म का प्रोसेस जो है वो इन्वॉल्व है, और जब तक हम मैसिव रिफॉर्म प्रोसेस इंट्रोड्यूस नहीं करेंगे उस वक्त तक जो है ये बेल्ट टाइटनिंग और जो हमारे ये ट्रबल शूटिंग मेजर्स हैं या फायर फाइटिंग मेजर्स हैं ये देर पा और मुस्तकिल साबित नहीं होंगे। लिहाजा ज़रूरत तो इस बात की है कि हम अपने मौजूदा निज़ाम को देखें, इसकी फरसूदगी को देखें और इसके अंदर जो बेहतरी पैदा करने के जो इम्कानात हैं उनको सामने रखते हुए जो है ऐसी पॉलिसीज़ वज़ा करें जिसकी वजह से हमें ये बार बार जो है बेल आउट पैकेजेस की तरफ ना जाना पड़े। और मेरे ख्याल में मौजूदा हुकूमत जो है इनका इस तरफ रुझान जो है वो पिछली गुज़श्ता हुकूमतों की निस्बत जो है वो काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है, और ख़ास तौर पे इस हुकूमत के अंदर एक टेंडेंसी पाई जा रही है कि ये चाइना के मॉडल से जो है वो काफ़ी मुतासिर हैं। चाइना का जो डेवलपमेंट मॉडल है काफ़ी होता है, थोड़ा सा अगर आप उसको बिल्कुल जो आउटलाइन सी को बताएं कि वो चाइना का मॉडल क्या है और हम उससे किससे बेनिफिट कर रहे हैं। चाइना का मॉडल बेसिकली जो है वो पॉलिसीज़ जो है वो पीपल सेंट्रिक पॉलिसीज़ हैं और सेल्फ रिलायंस का मॉडल है, जिसके अंदर आप जो है अपने वसाइल को, अपने रिसोर्सेज को सामने रखते हुए इस किस्म की पॉलिसीज़ वज़ा करते हैं और एक आप कंक्रीट जो है वो प्लान वर्कआउट करते हैं फॉर द फ्यूचर। हमारे यहाँ जो है वो
ہر آنے والی حکومت جو ہے وہ ڈیویٹ کرتی ہے آن دا میجر اکنامک جو ٹریجیکٹری ہم نے سوچی ہوئی ہوتی ہے جس کے اوپر جو ہے ملک چل رہا ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے جو ہے بہت زیادہ ڈسرپشن ہوتی ہے. اور چینیوں کو جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ایک یہ پرابلم بھی ہے، آنے والی گورنمنٹ جو ہے وہ ایک نیا منصوبہ، ایک نیا زاویہ ان کو جو ہے تعلقات کا، اکنامک ریلیشنز کا جو ہے وہ دینے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے جو ان کے پلان کے اندر جو پاکستان کی لانگ ٹرم اسسٹنس کے پلانز ہیں وہ کافی متاثر ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے بالکل بہت امپورٹنٹ بات کی کہ ہمیں اپنی پالیسیز میں ایک کنسسٹنس لانی چاہیے کہ تاکہ باہر کا جو ڈونر ہے یا باہر کا ہمارا جو پارٹنر ہے فائنینشیل ایلیمنٹس میں، تو وہ ہمارے ساتھ اسی طرح سے جا کے ایک جسے کہتے ہیں نا مستحکم قسم کی کوآپریشن رکھ سکے ہمارے ساتھ. ناظرین اس کے ساتھ بریک لیتے ہیں اور جب واپس ہم آئیں گے تو ڈاکٹر فضل الرحمان صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ڈاکٹر صاحب جب ہم اس طرح بات کر رہے تھے کہ شاید سی پیک کی کچھ ریکیلیبریشن ہو جس میں کہا جاتا ہے کہ ہیومن کیپٹل کا سوشل ڈیولپمنٹ کے سیکٹر پہ زیادہ فوکس آئے، ساتھ ساتھ ایگریکلچر پہ اور انڈسٹریلائزیشن. جہاں تک کہ ایگریکلچر کا اور انڈسٹریلائزیشن کی بات کی جاتی ہے وہ تو سمجھ آتا ہے، کیونکہ وہ جو ایک ماڈل ہے کہ چائنا نے یہاں سے اپنا پروفٹ ارن کرنا ہے وہ واپس جانا ہے. چائنا کتنا انٹرسٹڈ ہوگا کہ ہمارے سوشل سیکٹر کی ڈیولپمنٹ پہ ہیومن کیپٹل میں انویسٹ کرے؟ یقیناً اب جو اس وقت صورتحال ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اور جو سی پیک کے فیوچر پلانز ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے چائنا یقیناً جو ہے وہ دلچسپی رکھے گا کہ پاکستان کے اندر جو ہے ہیومن ریسورس کو ٹرین کیا جائے، اس کو ڈیولپ کیا جائے تاکہ سی پیک کے اندر جو ہے اس کی کھپت بھی ہو سکے اور یہ جو نیا ہیومن ریسورس ڈیولپ ہوگا یہ وہ ریکوائرمنٹس میٹ کر سکے سی پیک کے پروجیکٹس کے حوالے سے جو چائنیز کی ریکوائرمنٹ ہے. ابھی تک سننے میں اور دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ پاکستان کے جو سکلڈ لیبر ہے اس کے سکلز جو ہیں وہ میچنگ سکلز نہیں ہیں ود اے چائنیز لیبر. تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے ہیومن ریسورس کو، ہیومن سکلز کو اس طریقے سے ڈیولپ کریں جو کہ جو فیوچر کے پلانز ہیں سی پیک کے ان کے اندر جو ہے وہ پاکستانیوں کو زیادہ سے زیادہ جاب اپرچونٹیز مل سکیں. تو اس سلسلے میں چائنیز حکومت کے کچھ پلانز ہیں جو کہ حکومت پاکستان کے ساتھ مل کر جو ہے وہ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوشنز جو ہیں ان کی بات کر رہے ہیں. پھر پاکستانی جو ریکروٹمنٹ کر رہی ہیں مختلف چائنیز کمپنیز ان کی بھی جو ہے وہ چائنا میں ٹریننگ ہو رہی ہے اور ان کو بھی پاکستان میں. لیکن ڈاکٹر صاحب ایک سوال یہاں پہ یہ بھی اٹھتا ہے کہ جو ایک پرسیپشن ہے کہ چائنیز جب کوئی کانٹریکٹر یہاں پہ آ کے کسی پروجیکٹ پہ کام کرتا ہے تو وہ صرف چائنیز لوگوں کو لے کے آتا ہے، وہ پاکستانیوں کو ہائر نہیں کرتا. یہ کہاں تک درست ہے؟ یہ میرا خیال ہے بہت غلط پرسیپشن ہے اور کافی زیادہ مس رپورٹڈ پرسیپشن ہے. میرا خیال ہے کسی بھی پروجیکٹ کے اوپر بارنگ اے فیو 10-15-20% سے زیادہ چائنیز لیبر جو ہے وہ انوالو نہیں ہے. لیکن آہستہ آہستہ یہ انیشیل سٹیج ہے، ایک سٹیج ایسی آئے گی آنے والے دنوں میں جب پاکستانی لیبر جو ہے وہ لارجر سیگمنٹ آف چائنیز لیبر جو ہے اس کو ریپلیس کر دے گی. تو ہمیں جو ہے وہ تھوڑا سا پیشنس کے ساتھ ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے اور چیزوں کو آرگنائز کرنا چاہیے اپنے ہمارے لیبر کو تیار کرنا اور ٹرین کرنا. لیکن ساتھ ساتھ حکومت کی طرف سے چند بڑے اٹریکٹیو فگرز دکھائے جاتے ہیں جو تھیوریٹیکلی بڑے اٹریکٹیو لگتے ہیں کہ اگر ہم 1% آف چائنیز امپورٹ حاصل کر لیں کہ مطلب جو چائنا امپورٹ کرتا ہے اس میں ہم 1% ہمارا کنٹریبیوشن ہو جائے تو ایک کافی سگنیفیکنٹ وہ ہوگا، بوسٹ ہوگا ہماری ایکسپورٹس کو. اسی طرح چائنا اپنی جو کچھ لیبر انٹینسیو انڈسٹری ہے اس کو ریلوکیٹ کر رہا ہے، چائنا سے باہر کر رہا ہے. تو اس میں سے اگر ہم 10% لے آئے تو ایسٹیمیٹڈ ہے کہ $400 بلین کی یہاں پر انویسٹمنٹ ہو جائے گی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان، جیسے آپ نے بتایا کہ لیبر کے حوالے سے ہم اتنے کوالیفائڈ نہیں ہیں، کیا ہم اس اپورچونٹی کے لیے تیار ہیں اس وقت؟ میرے خیال میں یہ ایک لانگ ٹرم پروسیس ہے جس کے لیے ابھی سب تیاری کرنی پڑے گی اور ابھی سے کام شروع کرنا پڑے گا.
فی الحال کہا جا سکتا ہے کہ شاید ہم اس کے لیے اس طریقے سے تیار نہیں ہیں. ابھی ہمارے پروڈکٹس بھی اس وجہ سے اتنا ہم ایکسپورٹ مارکیٹ کو نہیں ایکسپلائٹ کر رہے ہیں. ایکسپورٹ سرپلس کہاں ہے؟ ایکسپورٹ سرپلس جو ہے وہ ہونا چاہیے 1% چائنیز جو ہے امپورٹس کا پرسنٹیج حاصل کرنے کے لیے. تو جب تک ہم اپنی ایکسپورٹس کو نہیں, اس کے لیے انڈسٹریلائزیشن کی ضرورت ہے, اس کے لیے ایگریکلچر کے اندر ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے, اس کے اندر سروسز سیکٹر کے اندر ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے. ابھی تک ہم نے چائنا کے ساتھ جو ہے سروسز سیکٹر کے اوپر جو ہے وہ بہت زیادہ ایڈوانسمنٹ نہیں کی ہے, وچ از اے ویری ہیوج ایریا جس کے اوپر کہ ہمیں کام بھی کرنا چاہیے اور دیکھنا بھی چاہیے. وہاں پہ ہمیں ایج مل سکتی ہے, اور جو ہمارا ٹریڈ امبیلنس ہے چائنا کے ساتھ اس کو بہت حد تک جو ہے ہم ایڈریس کر سکتے ہیں اگر ہم سروسز سیکٹر کے اندر بھی جو چائنا کے ساتھ جو ہے وہ کوآپریشن بھی کریں اور زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ اٹھائیں. اور جہاں تک انڈسٹری کے یہاں لانے کی بات کرتے ہیں کہ اگر ہم 10% آف وہ انڈسٹری جو وہ ریلوکیٹ کر رہے ہیں وہ دوسرے ملکوں کو بھیج رہے ہیں, کیا ہمارے پاس وہی بات آ جاتی ہے کیپیسٹی کی کہ ہمارے یہاں پہ اسپیشل اکنامک زونز بننے تھے؟ نو. ابھی تک آپ ہمیں بتائیں کہ کیا پروگریس ہوئی ان اکنامک زونز پر جی کہ ہم امید لگائیں کہ 10% انڈسٹری چائنا کی ہمارے یہاں پہ شفٹ ہو جائے گی؟ دیکھیں, چائنا ڈیفینیٹلی جو ہے وہ نالج اکانومی کی طرف جو ہے وہ موو کر رہا ہے, اور جو لیبر انٹینسیو انڈسٹری ہے اس کو انہوں نے مختلف ملکوں میں جو ابھی ڈیولپنگ سٹیج پہ ہیں وہاں پہ انہوں نے ریلوکیٹ کرنا ہے. پاکستان ان ممالک میں سے ایک ملک ہے جہاں پہ یہ انڈسٹری, اس کے اندر ٹیکسٹائل کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ اسکوپ ہے, اور یہی وجہ ہے کہ جو فیصل آباد ٹیکسٹائل اسپیشل اکنامک زون ہے وہاں پہ جو ہے اس کو ایکسیپٹ کیا گیا ہے کہ وہاں پہ جلد کام شروع ہو جائے گا. ہماری حکومت نے جو ہے ابھی تک 9 اسپیشل اکنامک زونز جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائی کیے ہیں, لیکن ابھی تک جن کے اوپر پروگریس ہے یا چین کا جن پہ تعاون حاصل ہے وہ 3 اکنامک زونز ہیں. ڈاکٹر صاحب, اس کے ساتھ یہ امید کرتے ہیں کہ یہ ہم جو ہے جہاں پہ لیگ کر رہے ہیں ہم جلد از جلد وہ شارٹ کمنگز پوری کر کے اور وہ اس اپرچونٹی کو ہم حاصل کرنے کے لیے اپنے اندر کیپیسٹی پیدا کریں. ناظرین, مجھے اجازت دیجیے گا اور کل پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی. تب تک اپنے ہمیں فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے.